अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। सर मैं अब आपको सारा तरीका समझाऊंगा कि स्विच ऑन जो हमने किया है उसके बाद आपका जो एक्सटर्नल डिवाइस हमने दी है, आपको प्रोसेसर दिया है, उसको रोज़ कैसे यूज़ करना है, हिफाजत कैसे करनी है, चार्ज कैसे करना है, चार्जिंग से कैसे उतारना है, बैटरीज वगैरह का हर चीज़ का मैं आपको डिटेल से समझाऊंगा। नन बजे मोग تاسو ته کوم ډیوایس چې لګېدلی دی کوکولر امپلانټ هغې باره کې به تاسو ته وایو چې دا به څنګه لګوئ، تاسو حفاظت به څنګه کوئ، د دې به یوز څنګه استعمال څنګه مونږ سره اوسئ। आप सबको ये बैग दिया था, अब मैं सारी चीज़ें बैग में से निकाल के एक एक करके सारी चीज़ें बता रहा हूँ, इनको गौर से अच्छे से समझ ले सारी। دا بیگ مونږ تاسو ته درکړو، دې بیگ کې ټول ستاسو چې څومره سامان دی هغه دې کې اویلیبل دی، دې بیگ سره تاسو ځان پوه کړئ چې دې کې کم کم ډبې دي او په هغې کې څه څه موجود دي। एक ये बॉक्स में पड़ा हुआ है अंदर इसके, دې کې دا یو مین ډبې راووتو، دا تاسو ته مخامخ ښکاري وی، په دې ډبې کې مختلف ډبې دي او د دې بیا لاندې خانه کې نور سامان دی، هغې باره کې ځان پوه کړئ। ये देखें इसमें ये शुरू पे 6 चीज़ें हैं। पहली चीज़ प्रोसेसर है, په دې کې شپږ څیزونه دي، شپږ واړه واړه ډبې دي، په هغې کې چې پهله کوم ډبې دی په هغې کې راځي پروسیسر। प्रोसेसर सबसे मेन चीज़ है। ये प्रोसेसर जो है इसको कहते हैं, ये जो ब्लैक वाली ऊपर वाली डिवाइस नहीं है, जो ये बैटरी का जो ऊपर वाला हिस्सा है, मेन चीज़ ये प्रोसेसर है। इसकी आपने मेन हिफाजत, इसकी सारी केस, सारी जो एक्सेसरीज है, पूरा डब्बा ये इसके लिए है, इसकी एक्सेसरीज कहते हैं। इसकी जो मेन चीज़ प्रोसेसर की हिफाजत करनी है आप। دا چې کوم تاسو ته ښکاري دا سکرین باندې تاسو ګورئ، دا مین پروسیسر دی، مین حفاظت د دې کول دي، نور ټول اکوپمنټس که دې سره کوم شیزونه دي هغه به دوباره ملاویدي شي، او که دا تاسو نه خراب شو حفاظت به ونه کړو نو دا بیا ډېر مشکلات پیدا کولی شي، نو ځان په دې پوه کړئ چې مین شی دا دی، دا پروسیسر د دې به تاسو ډېر زیات حفاظت کوئ। और सबसे मेन चीज़ जो मैं बताऊँगा कि ये सबसे पहले मैं बता रहा हूँ, कभी भी ये प्रोसेसर गुमे ना, मसला आ जाए कोई भी कल को आता है, अव्वल तो आपने लाने नहीं देना, अगर आता भी है तो इसका हल है, ये रिपेयर हो सकता है, इसकी वारंटी है 3 साल की, लेकिन अगर ये गुम जाए कोई हल नहीं है। इवन आपके अंदर वाला जो इम्प्लांट हो गया उसका भी कोई फायदा नहीं, जब बाहर से आवाज़ ही नहीं जाएगी तो उसका क्या फ़ायदा होगा। इसलिए प्रोसेसर को आपने गुमने से बचाना है। که دا پروسیسر تاسو نه مات شو نو د دې بیا هیڅ حل نشته، یا تاسو نه رک شو، دې کې که څه خرابي راغله نو د هغې ریپیر کیدی شي، خو د ماتېدو یا د روکېدو بیا هیڅ حل نشته، او د دې نه که دا تاسو نه رک شو نو دننه چې کوم امپلانټ لګېدلی دی هغه د هیڅ کار نه دی، د هغې هیڅ فایده نشته۔ साथ ये कोयल पड़ी हुई है, कोयल 2 पड़ी हुई हैं, एक 8 सेंटीमीटर की है, एक 11 सेंटीमीटर की है, 2 कोयलें ये देखें दी हुई हैं, एक 8 एक 11, अभी हमने 8 वाली सबको लगा के दी थी, 11 वाली एक एक्स्ट्रा दी हुई है, बाद में बच्चा बड़ा होता है तब इस्तेमाल कर सकता है, या फिर बच्चा अगर दूसरी एक नहीं चल रही तो दूसरी दी हुई है, इजाफी दी हुई है। अभी फिलहाल आपने सिर्फ 8 वाली इस्तेमाल करनी जो आपको साथ दी है। دا دې ډبې کې 2 کوایلز راځي، دې ته کوایل وایي، د دې 2 سایزونه دي، یو 8 انچ دی، یو 11 انچ دی۔ فلحال موږ تاسو ته 8 انچ لګولې، چونکې د ماشومانو عمرونه چې دي هغه کم دي، کله چې د دې عمرونه زیات شي نو بیا تاسو هغه 11 والا استعمالولی شئ۔ और उसके अलावा 2 बैटरीज दी हैं रिचार्जेबल, बैटरीज 2 दी हुई हैं साथ, ये 2 डब्बे बैटरीज के दिए हुए हैं, आप 2 इकट्ठी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एक भी जैसे आपने इस्तेमाल करना है। बाकी मेन मैं आपको बताऊंगा बैटरी चार्ज कैसे करनी है, बैटरी लगानी कैसे है, ये चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। دې سره 2 بیټرانې راغلي دي، 2 ډبې دي ورسره، په یو کې یو بیټري ده، په بل کې بله بیټري ده، تاسو یو بیټري استعمالولی شئ، بل به ځان سره حفاظت دپاره کیدی، تاسو ایټ ا ټایم دواړه هم استعمالولی شئ، خو که تاسو یو استعمال کوئ او بل مو محفوظ ایښي نو که سبا د یو کې مسله راغله نو تاسو دا بله بیا استعمالولی شئ۔ اوس تاسو ته به دې ښه چې دا بیټري به چارج کېږي څنګه، دا بیټري به لګي څنګه، د دې ټول هر څه به تاسو ته شیر کوي۔ ये देखें ये बैटरी है, ये प्रोसेसर है, ये गोल नजर आ रहा है आपको, ये गोल दायरा, इधर भी गोल दायरा है, आप तब गौर से देखेंगे गोल दायरे की एक तरफ जगह कम है, एक तरफ ज्यादा है, इस तरफ भी देखें एक तरफ ज्यादा जगह एक तरफ कम है, ये सिर्फ एक साइड पे लगता है, दूसरी साइड पे लगाएंगे खराब हो जाएगा, लगना इसने एक तरफ ही है। जोर वगैरह करके बैटरी ना लगाएं, एक तरफ जहाँ लगनी है हल्का सा इसको पहले इसको अंदर रखना है, थोड़ा सा टेढ़ा करके इसको अंदर रखना है, देखिए अंदर चला गया, ऐसे सीधा करेंगे अंदर नहीं जाएगा, नीचे करेंगे अंदर नहीं जाएगा, साइड पे करेंगे हल्का अंदर चला गया, अभी अंदर करके इसको ट्विस्ट करेंगे, घुमाएंगे हल्का सा, कि साथ लग गई बैटरी, तो आदमी हो फिर इसको ऐसे करके बाहर निकालेंगे उधर से। دا بیټري چې کوم دا د پروسیسر سره د لګېدو دپاره چې کوم دی دا به تاسو داسې سیده به دا نه لګي،
بل طریقې سره هم لګي دی خپل دې کې نشان نه جوړ دی هغه یو ځای کې داسې کوک باندې او چې داسې سیده کې دا به ولګي ټیک شو. دې سره به زور نه کوي کدا مو غلط او کدا ماته دو خطر نه دې ته به ډیر زیات خیال ساتي چې بیا کله لر کوي داسې ورسته به تاو کې چې ورسته کله تاو کې نه دا به واپس راوځي ټیک شو. د دې د دوه سيزونه دا وګوره نشان په چور دی کدا تاسو کوي نو دا به نکېږي او کدا زور کوي نو دا به ماتيږي نو دا به څه کوي داسې ویل کوک داسې دغه کې د نشانونو ته وګوره بیا چې تاسو تاو کې نو هغه باغې کې داسې فټ شي چې دا ولګي دا او چې لر کوي نو دا به داسې کاږي داسې نه چې تاسو راکاږي